अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अरसलान लियाकत। उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, तो पिछले 24 घंटों के दौरान क्या हुआ है पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और इंडिया के अंदर, क्योंकि सूरत हाल इस टाइम बहुत ज़्यादा गर्म है। आपको पता है कि पाकिस्तान की तरफ से जिस तरह अफ़गानिस्तान के अंदर एयर स्ट्राइक की गई है, उसके बाद पाकिस्तान के ऊपर जो अफ़गानिस्तान की तरफ से, इंडिया की तरफ से जो प्रेशर है वो आना शुरू हो गया। अफ़गानिस्तान के जनाब फ़ॉरेन मिनिस्टर अमीर ख़ान मत्तकी वहाँ पर बैठे हुए हैं इंडिया के अंदर जनाब, और वहाँ पर कहते हैं, बड़ी मज़े की उन्होंने बात की है। कहते हैं कि हमने तो दुनिया की जो सुपर पावर्स हैं, रशिया और अमेरिका है, और उससे पहले गोरे थे, यानी कि वो इंग्लैंड का, ब्रिटिश के दौर की बात कर रहे होंगे, कि हम लोगों ने तो टिकने ही नहीं दी अफ़गानिस्तान में किसी को। हमने तो जनाब इतनी ज़्यादा शिकस्त दी हैं वहाँ पर। और उनकी जो बात है ना, ठीक है, बात सच है उनकी, कि अफ़गानिस्तान के अंदर जो भी आया है चला गया वापस। जितने भी जिसने बॉम्ब मारे, एट दी एंड उसे अफ़गानिस्तान छोड़ के जाना पड़ा वापस। लेकिन सोवियत यूनियन जो रशिया जब वहाँ पर अफ़गानिस्तान के अंदर आता है, तो उस टाइम, उस ज़माने में वो कौन सी ऐसी ताकत थी जिसने तालिबान को पावर दी, जिसने तालिबान को ट्रेनिंग दी, तालिबान को वेपन्स दिए, तालिबान को फाइनेंशियली सपोर्ट किया? वो था पाकिस्तान। और पाकिस्तान के पीछे कौन था? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। पाकिस्तान को अमेरिका से पैसा मिल रहा था, हमने ट्रेन किए, हमने जनाब रशिया के अगेंस्ट इनको पावरफुल किया, इनको हथियार दिए, ये लड़े। ठीक है, उसमें पाकिस्तान मिलिट्री का भी बहुत अहम किरदार है, पाकिस्तान की फ़िज़ाइया का भी किरदार है सोवियत यूनियन के ज़माने में। और सबसे बड़ी बात कि पाकिस्तान के अंदर उसके बाद पाकिस्तान ने अपने दरवाज़े खोले। ये जितने भी अफ़गान रेफ्यूजीज़ हैं, उस टाइम 30-40 लाख अफ़गान रेफ्यूजीज़ पाकिस्तान के अंदर शिफ्ट हो गए। और उसके बाद क्या होता है कि पाकिस्तान इनको जब फाइनेंशियली सपोर्ट करता है, तो ऑब्वियसली वहाँ पर रशिया टूट जाता है, उसकी स्टेट्स टूट जाती हैं, सेंट्रल एशिया पूरी तरह क्लैप्स कर जाता है, और रशिया को वहाँ से निकलना पड़ता है, जाना पड़ता है। उसके बाद अमेरिका वहाँ पर आता है, और अमेरिका जब आता है तो उसके बाद क्या होता है? रेफ्यूजीज़ सारे पाकिस्तान के हिस्से में 60 लाख के करीब रेफ्यूजीज़, जो अफ़गान रेफ्यूजीज़ हैं, पाकिस्तान के अंदर आ जाते हैं। अब उस ज़माने में क्या था जी, जब अमेरिका यहाँ पे था, पाकिस्तान के ऊपर हमेशा ये इल्ज़ाम लगाया जाता था अमेरिका की तरफ से कि पाकिस्तान डबल गेम करता है। पाकिस्तान जो अफ़गान तालिबान है, उनको पाकिस्तान अपने अंदर पनाह देता है, वो पाकिस्तान के अंदर उनके सेफ़ जोन है। इवन कि उसामा बिन लादेन को भी पाकिस्तान के अंदर पाया गया। तो पाकिस्तान के तल्लुकात इतने अच्छे थे, हम तो इनको बचा रहे थे, कहीं हद तक इनको सपोर्ट कर रहे थे। अब ज़ाहिर बात है, अमेरिका से हम तो नहीं लड़ सकते थे, कोई भी मुल्क नहीं लड़ सकता, तो पाकिस्तान किस में क्या पाकिस्तान करता? तो भाई पाकिस्तान ने सपोर्ट किया तालिबान को, अफ़गान तालिबान के साथ पाकिस्तान ने बड़े अच्छे स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप बनाए, पाकिस्तान ने उनकी हर जगह पे सपोर्ट किया। एट दी एंड जब अमेरिकन यहाँ से निकले हैं, उनका इनखला हुआ है, तब भी अमेरिका को ये गिला शिकवा था पाकिस्तान के ऊपर। इसलिए पाकिस्तान और अमेरिका के जो तल्लुकात हैं, वे पिछले 5-6 साल हो गए हैं, मतलब बिल्कुल सरदमोरी का शिकार थे। इंडिया उनको कहता था कि अफ़गानिस्तान में तो इन्होंने, पाकिस्तान ने आपको सही सपोर्ट नहीं किया। और मतलब ये इल्ज़ाम अमेरिका के अंदर भी जो अपोजिशन जमातें थी, वो भी उसकी मिलिट्री के ऊपर लगाती थी। अफ़गानिस्तान की जो जंग है, उसमें पाकिस्तान ने वो अमानतदारी नहीं दिखाई, पाकिस्तान ने बहुत ज़्यादा जो पैसा है वो अमेरिका से लिया है। ये तो इल्ज़ाम लगाया जाता है पाकिस्तान के ऊपर। लेकिन पाकिस्तान ये अफ़गान तालिबान की उस टाइम सपोर्ट कर रहा था। लेकिन हमें क्या पता था कि एक दिन ऐसा आएगा कि ये जो तहरीक तालिबान है, ये जो अफ़गानिस्तान की तालिबान है, उसके अंडर काम करेंगे। पाकिस्तान के अंदर ये जनाब ये इंडिया की प्रॉक्सी बन जाएगा तहरीक तालिबान, और अफ़गान तालिबान इसको सारा कुछ अपनी आंखों से देखेगा, बल्कि उनको सपोर्ट करेगा। अब जो हुआ है, अब जिस तरह 10 अक्टूबर को हमारे जनाब कॉनवे के ऊपर, मिलिट्री के ऊपर अटैक होता है, उसके बाद पाकिस्तान के अंदर माहौल चेंज हो चुका है। अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान इस टाइम अगर कहा जाए तो पूरी जंग वाली सिचुएशन है। अब 10 अक्टूबर की रात को जिस तरह पाकिस्तान की एयर फोर्स ने अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ़ जगहों पर, ठिकानों पे, जो टीटीपी के ठिकाने थे, जेन्युइन वो टेररिस्ट के बेसिस थी, जहाँ पर वो ट्रेनिंग करते हैं, जहाँ पर उनके स्लीपर सेल्स थे, उनको पाकिस्तान ने उड़ाया है, और आइंदा भी पाकिस्तान करता रहेगा। जब ये सवाल हमारे DG ISPR साहब से पूछा गया कि पाकिस्तान ने उधर अटैक किया, नूर वली ख़ान को वहाँ पर मारा गया, तो DG ISPR की तरफ से ना हाँ या ना, कुछ ऐसा जवाब नहीं आया। ठीक है, तो दूसरी तरफ जनाब अब सूरत हाल ये है कि अफ़गानिस्तान कहता है कि हम तो बदला लेंगे, चले आए बदला ले लें। अब पिछली रात जो गुजरी है, वहाँ पर क्या हुआ है, अफ़गान बॉर्डर के ऊपर
افغان طالبان کی طرف سے جناب فائرنگ کی گئی ہے پاکستان کی جو چوکیاں ہیں ان کے اوپر، لیکن ابھی اطلاعات ایسی نہیں آئی کہ وہاں پر کوئی شہادتیں ہوئی ہیں. لیکن تحریک طالبان پاکستان کی طرف سے ڈیرہ اسماعیل کے خان کے اندر جو ٹریننگ سکول ہے، پولیس ٹریننگ سکول، وہاں پر جناب یہ لوگ آئے ہیں. انہوں نے وہاں پر بہت بڑا اٹیک کیا ہے، اس کی انہوں نے فوٹیجز بنائی ہیں، تصویریں لی ہیں، اور انہوں نے اس کو جوڑا ہے کہ جو جیسے افغانستان کابل کے اندر پاکستان کی ایئر فورس نے ایئر اسٹرائک کی ہے، اس کے بعد اس نے ساری سچویشن کو جوڑا ہے کہ دیکھیں ہم نے بدلہ لے لیا. ٹھیک ہے، اب دیکھیں مین جو پرابلم آ رہی ہے وہ آ رہی ہے جی خیبر پختونخوا کے اندر، کہ خیبر پختونخوا کے اندر اگر گورنمنٹ اتنی ایکٹیو نہیں ہوگی، گورنمنٹ کی نیت اور ارادہ یہ ہوگا کہ یار یہ جو فوج ہے یہ غلط کر رہی ہے اور یہ جو تحریک طالبان کے لوگ ہیں یہ بالکل ٹھیک ہیں، ان کی بات بالکل ٹھیک ہے اور ہمیں ان سے کوئی لڑائی نہیں کرنی، ہمیں تو ان کے آگے سرنڈر کر دینا ہے، چاہے یہ آج ہم سے KPK لے لیں، کل کو یہ جناب یہ پنجاب کے اوپر، اسلام آباد کے اوپر حملہ آور ہو جائیں، ہمیں کوئی غرض نہیں، کیونکہ ہم نے بالکل ہاتھ ان کے سامنے جو ہے نا جوڑ لیے. اگر تو وہاں پر جو گورننس ہے، جو جہاں پر گورنمنٹ ہے KPK کے اندر، چلیں ابھی تو CM صاحب وہاں پہ چینج ہو چکے ہیں، ظاہری بات ہے وہاں پر ابھی ایڈمنسٹریشن پرابلم آ رہی ہیں، لیکن اب آئندہ جس بندے کو یہ لے کر آ رہے ہیں وہ بندہ کون ہے؟ سہیل افریدی جس کا نام ہے، اور خان صاحب نے اس کو کس لیے لے کر آئے ہیں کہ وہ بندہ طالبان کے ساتھ مذاکرات کرے، ان کے ساتھ گلے ملے اور تحریک طالبان کو اہم ترین پوزیشنیں دیں خیبر پختونخوا کے اندر کہ جناب آپ کی مرضی و منشا کے مطابق چیزیں ہوں گی. ٹھیک ہے جی، یہ چیزیں یہ چاہ رہے ہیں کہ فوج کی جو قربانی ہے، فوج جو دن رات لڑ رہی ہے، اس کی کوئی پرواہ نہیں. میں ویسے ایک چیز دیکھتا ہوں کہ دنیا بھر میں جہاں پر بھی آپ اس طرح کے جو کانفلکٹس ہوتے ہیں نا، جو اس طرح کی ملک کے اندر گوریلا وارز چل رہی ہوتی ہیں، وہاں پر جو لیڈران ہوتے ہیں سیاسی سطح پہ اتنا نہیں بولا جاتا، وہاں پر جو فوج ہوتی ہے وہ اپنی مرضی سے فیصلے کرتی ہے، اور یہاں پر ہماری آرمی کو مرضی سے فیصلے کرنے دینے چاہیے. جو لوگ وہاں قربانی دے رہے ہیں، جن کی جانیں جا رہی ہیں، اگر وہ لڑنے کے لیے تیار ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ جناب ہم پاکستان کو ان دہشت گردوں سے آزاد کروائیں، ان درندوں کے ہاتھوں سے آزاد کروائیں، تو آپ پھر کون ہیں؟ آپ تو صرف سیاست کر رہے، یا پھر آپ کے مفاد ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اب DGI SPR صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں یہ بھی بتایا کہ جو وہاں پر سمگلنگ ہوتی ہے، انہوں نے کہا کہ یہ جو ساری سمگلنگ ہوتی ہے اس میں گورنمنٹ لیول پر یہ کروائی جاتی ہے. کیوں کروائی جاتی ہے؟ کیونکہ انہوں نے مال بنانا ہوتا ہے. جو مطلب ریاست گورنمنٹ کے حکومت کے جو بندے ہیں انہیں سب پتہ ہے افغانستان سے کیا آتا ہے، سارا جتنا بھی ڈرگس ہے وہ افغانستان سے آتی ہے، ہیروئن آتی ہے، چرس آتی ہے، پورا یہ منڈی ہے. اس کے بعد وہاں پہ کیا ہوتا ہے، امپورٹڈ گاڑیاں آتی ہیں جناب بغیر نمبر پلیٹس کے، آپ نے سنا ہوگا، وہ ساری افغانستان سے آتی ہیں، ویپنز آتے ہیں، تو سب ان کا حصہ ہوتا ہے، پرسنٹیج یہاں سے لی جاتی ہے خیبر پختونخوا کے اندر سے. تو سب یہ کرپٹ لوگ ہیں، سب ملے ہوئے لوگ ہیں. تو پاک فوج نے یہاں پر واضح کر دیا کوئی بھی اگر ان کو ساتھ دے گا، سہولت کار ہوگا KPK کے اندر یا کہیں بھی پاکستان کے اندر، سب سے پہلے تو اس کے ساتھ بھی وہی ٹریٹ ہوگا جو ایک دہشت گرد TTP کے بندے کے ساتھ کیا جاتا ہے. اب آتے ہیں، بات کرتے ہیں جناب انڈیا کے اندر اس ٹائم کیا میلہ لگا ہوا ہے، کیا جناب پروٹوکول دیا جا رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ یار قسمت ہے اس ٹائم وہ جناب امیر خان متقی کی کہ پاکستان سے نفرت کی وجہ سے انڈیا اتنا زیادہ پروٹوکول دے رہا ہے. ابھی وہ دیوبند کا مدرسہ ہے، وہاں پر وزٹ کرنے کے لیے گئے ہیں جناب امیر خان متقی، بہت بڑا وہاں پہ استقبال کیا گیا جب مدرسے کے اندر پہنچتے ہیں. یہ ایک زمانہ تھا، یہ کیا کہتے تھے کہ یار یہ طالبان تو جانور ہیں، انڈیا یہ بولتا تھا نا کہ یار یہ تو لوگ جو ہیں نہ ان کے حقوق دیے ہیں اپنے ملک میں، یہ تو پاکستان کی پراکسی. آج کیا دور بدلا ہے، کیسا زمانہ بدلا ہے. ٹھیک ہے، پاکستان سے نفرت کے لیے انہوں نے طالبان کو اپنے سینے سے لگا لیا. اس کے بعد جناب انڈیا ڈپلومیسی جو اپنی ایمبیسی ہے نا وہ اس طرح کابل کے اندر کھولنے لگا ہے. 1990 سے یہ ایمبیسی بند ہے. چلیں اب جناب پاکستان سے نفرت کی وجہ سے وہاں پہ ایمبیسی کابل کے اندر اوپن لگی، اور وہاں پر جناب جو انڈین را کے ایجنٹس ہیں وہ وہاں پر جائیں گے، شفٹ ہوں گے پوری طرح، وہ جناب ادھر ماحول اور زیادہ گرم کریں گے. لیکن پاکستان نے جس طرح یہ راؤنڈ 1 کھیلا ہے، ہم نے ایئر اسٹرائک کی افغانستان کے اندر، ہم نے بتا دیا ہے کہ وہاں پر اب جو را کے بندے بیٹھے ہوں گے ان کے اوپر اسی طرح کی اسٹرائک ہوگی. جو پچھلی اسٹرائک ہوئی ہے وہاں پر بھی را کے بندے ضرور مارے گئے، سہولت کار ضرور مارے گئے ہیں جو وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے، جو پیچھے را کے ساتھ کنیکشن میں تھے، رابطے میں تھے. تو پاکستان نے یہ جو وہاں پر اسٹرائک کی ہے اس کی تکلیف جو ہے نا انڈیا کے اندر بہت زیادہ سنائی دی گئی ہے. نئی دلی چیخ اٹھا ہے اس کی وجہ سے. باقی جناب مزید اپڈیٹ کے لیے میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ملتے ہیں پھر نیو اپڈیٹ کے ساتھ. تب تک کے لیے گڈ بائے، اللہ حافظ.